कम क्या हाल चाल है सबका। उम्मीद करता हूँ कि सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज मैं काफ़ी एक्साइटेड भी हूँ और थोड़ा सा घबराया हुआ भी हूँ, क्योंकि मैं 4 साल के बाद पाकिस्तान जा रहा हूँ और अभी मैंने बैग चेक अपनी तैयारी कर ली है और एयरपोर्ट की तरफ मैं रवाना होने लगा हूँ। तो अल्लाह खैर करे। 24 घंटे का ऑलमोस्ट सफ़र है। यहाँ से इस्तांबुल है और इस्तांबुल से कराची है और कराची से आगे फिर लाहौर है। तो अभी मैं जो है ना अपार्टमेंट की बालकनी पे खड़ा हुआ हूँ और अल्लाह का नाम लेकर बस निकलने लगा हूँ। तो इंशाल्लाह वहाँ पे भी व्लॉगिंग जारी रखेंगे, फूड व्लॉगिंग भी करेंगे इंशाल्लाह। और पूरी एनर्जी के साथ ना। अभी थोड़ी सी एनर्जी लो है क्योंकि मैं सोया नहीं हूँ। वो इसलिए क्योंकि सफ़र बहुत लंबा है और मैंने कहा कि चलो सोते नहीं हैं सारी रात, और रास्ते में ना सफ़र के दौरान अल्लाह करे कि आँख लग जाए और उसी में ना नींद में सफ़र तय हो जाए तो इजी होगा, नहीं तो 24 घंटे का सफ़र बहुत मुश्किल है। और फिर आपसे होती है मुलाकात। अभी बस मैं एंटर हुआ हूँ और यहाँ से तकरीबन हम कोई 30 को मिनट चलेंगे पैदल। थोड़ी सी कार्डियो हो जाएगी, एक्सरसाइज हो जाएगी, तो मतलब कि डे भी मिस नहीं होगा, ये भी अच्छी बात है। और उसके बाद हमने 200E बस लेनी है और वो एयरपोर्ट ले जाएगी। फाइनली भैया चेक इन वगैरह करके पहुंच गए हैं और इट वाज प्रोबेबली टू मच हैक्टिक, लेकिन मुझे तो पसीने छूटे देख लो। हालांकि मैंने पहनी भी बनियान हुई है, लेकिन उसके बावजूद भी ना अच्छी खासी गर्मी है। और वो चीज़ें तो अपनी जगह कि मेरी फ़्लाइट थी 1:45 पे और मैं निकला हूँ 11:45 के हिसाब से, क्योंकि मेरी जो पाकिस्तान की फ़्लाइट है ना जो मैंने लाहौर पहुँचना है कराची से, वो है 11:45 अराइवल। तो उसी के चक्कर में सिस्टम ऐसे ख़राब हुआ है कि मतलब 11:45 का हिसाब लगा के हम तकरीबन 7 से 8 बजे घर से निकल गए हैं। और रास्ते में मुझे पता चला, हम खाना खा रहे थे, तो खाना खाते खाते मुझे पता चला कि फ़्लाइट तो हमारी 1:45 की है। तो इसी चक्कर में फिर पहले तो वो, फिर हमने खाना खाया रास्ते में एक स्टॉप पे उतर के, और उसके बाद यहाँ पहुँचे हैं। और एक और रूल ये है कि आपने जो बैटरीज वगैरह है ना किसी डिवाइस में, मोबाइल हो गया या किसी भी किस्म की कोई भी डिवाइस होगी जिसमें बैटरीज होती हैं, लैपटॉप हो गया या इस तरह की कोई भी चीज़, तो उसको आप जो है ना चेक इन बैगेज जो होता है आपका, एक जो आपने चेक इन करवाना होता है और उसको वेट करवाना होता है और उस पर वो लगता है बोर्डिंग पास और ये वो, तो उसमें आप बैटरीज नहीं रख सकते। तो वो चीज़ मुझे पता नहीं थी, तो पहले तो वो उसने वो निकलवाई है बैटरी सेफ्टी बैग खोला उधर चेक इन के दौरान ही, और वो निकाली हैं और उनको दूसरे बैग में, ये वाले बैग में जो मैंने शोल्डर बैग पहना हुआ है, इसमें शिफ्ट किया है। तो पहले वो, फिर उसके बाद सामान जी 20 किलो। तो अक्सर हमारा तो यही होता है ना जुगाड़ के चलो कोई नहीं 2-3 किलो क्या माफ़ कर देंगे, या 1-2 किलो ऊपर हो जाए तो कोई इशू नहीं होता। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं भाई पूरा 20 किलो होना चाहिए, उससे ना एक किलो ऊपर होना चाहिए, ना 1 किलो नीचे होना चाहिए। तो ये सीन हुआ है। तो मतलब कि वो बैटरीज वाला रोला ख़त्म करने के बाद वो वज़न वाला रोला, तो बैग फिर खोला है और फिर उसमें से सामान निकाला है। तो ये मामलात हुए हैं। तो
اس طرح مجھے پسینے چھوٹے ہیں کافی، اور ابھی میری حالت غمگیر ہو چکی ہے. ابھی فلائٹ شروع بھی نہیں ہوئی، کیونکہ یہاں سے فلائٹ جائے گی پہلے استنبول، وہ تقریباً ڈیڑھ گھنٹے کی فلائٹ ہے، پہلے وہ ہے. اس کے بعد جائے گی وہاں پہ کوئی 4 گھنٹے کا لے اوور وہاں پہ ہے، مطلب ویٹنگ ٹائم، تو 4 گھنٹے وہاں لگیں گے. اور اس کے بعد کیا ہوگا جی، پھر آگے کراچی تک کی فلائٹ ہے، تقریباً 6 سے 7 گھنٹے لگیں گے کراچی کو پہنچنے تھے. اور لاسٹلی پھر کراچی میں پہنچوں گا تقریباً رات کو یا صبح کہہ لیں آپ کے 3-4 بجے. اور اس کے بعد کیا ہونا ہے، اس کے بعد معاملہ یہ ہونا ہے کہ مجھے صبح 10 بجے تک ویٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ جو آگے کراچی سے لاہور کی فلائٹ ہے وہ ہے صبح 10 بجے. تو 24 سے 25 گھنٹوں کا سفر ہے کمپلیٹ. اب آپ ذرا یہ ایئرپورٹ آپ کو دکھاتا ہوں تھوڑا سا کہ بداپیسٹ کا ایئرپورٹ کیسا ہے. اچھا چھوٹا سا ہے، ڈیسنٹ سا بنا ہوا ہے، اور اتنی مطلب کہ زیادہ بڑا بھی نہیں ہے اور اتنا زیادہ چھوٹا بھی نہیں ہے، بس درمیانہ سا ہے. تو یہ اوپر ہے فوڈ کورٹ، سارا ڈفرینٹ برانڈس ہیں، برگر کنگ اور اس طرح کی KFC وغیرہ. عوام کھانا شانا کھا رہی ہے. اس کے بعد نیچے ہیں بورڈنگ تو کھل گئی ہے. اب میں نے جانا B6 گیٹ ہے میرا، اس کی طرف. ابھی یہ A سے میں گزر رہا ہوں سارے، تو B6 ابھی آگے آئیں گے میرے خیال سے. صحیح تو جا رہا ہوں نا میں، یہ بھی نہیں پتہ مجھے. مجھے لگتا ہے میں غلط سائڈ پہ جا رہا ہوں. میری صحیح بھینس کی تو ایکسرسائز ہو رہی ہے. مجھے لگتا ہے میں غلط سائڈ کی طرف آ گیا ہوں، واپس جا رہا ہوں. یہ پلین چیک کریں، یہ یوگوسلاویا کا ایئر بالٹک، مزے کا ڈیزائن. دیکھو یہاں پہ دکھا رہا ہے اب بھی، تو میں کمپلیٹ اپوزٹ سائڈ پہ چلا گیا ہوں. ماما ادھر میں ادھروں ہی تو آیا، پہلے میں صحیح طرح دکھا دینا سی. لٹرلی میں نے یہاں سے شروع کیا تھا. وہ سین ہو گیا جو موویز میں نہیں ہوتا بلبلیوں والا، کہ بعض اوقات آپ جہاں سے شروع کرتے ہیں نا وہیں سے گھوم پھر کے پھر وہیں پہ پہنچ جاتے ہیں. تو میں لٹرلی وہ سیڑھیوں کے اوپر سے میں نیچے آیا ہوں، اور آل دا وے اینڈ تک میں A ٹرمینل تک گیا ہوں، اس کے لاسٹ ٹرمینل تک. اور یہ دوبارہ مجھے آل دا وے گھوم کے آنا پڑا ہے 2-3 کلومیٹر. تو یہ حالات ہے میرے، پتہ نہیں کیا اسٹریس کی وجہ سے یہ میں پینک ہو جاتا ہوں. تو پتہ نہیں جو بھی معاملات ہیں، کچھ نہ کچھ الٹا سیدھا میں کرتا رہتا ہوں. تو اب یہ دیکھیے یہ سارے اب B کی طرف جا رہے ہیں. اچھا تو معاملہ کچھ یہ تھا، مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے نا ابھی پاسپورٹ پہ وہ اسٹیمپ لگائی ہے، کیا نام ہے اس کا، ایگزٹ کی. تو میں جس A والی ٹرمینلس کی طرف سے جا رہا تھا نا، مجھے لگتا ہے وہ ہے تھا ڈومیسٹک فلائٹس کے لیے، اور انٹرنیشنل فلائٹس کے لیے تھا یہ. آپ نے پاسپورٹ کنٹرول سے گزرتے ہوئے وہ آپ پہ ایگزٹ کی لگاتے ہیں اسٹیمپ، اور اس کے بعد پھر آپ مطلب اس سائڈ کو آ سکتے ہو. تو یہ صورتحال ہے. کیا ہو کیا رہا ہے بھائی صاحب، کوئی سمجھ نہیں کیا ہو رہا ہے. کبھی یہ کہہ رہے ہیں ادھر چلے جاؤ، کبھی کہہ رہے ہیں نہ جاؤ.
ہے عوام خود ہی جائی جا رہی ہے. چلو تماشا ہی لگے. لو بھائی دیکھو فائنلی بھینس کی تو میں 1:45 پہ فلائٹ چلنی تھی اور 1:45 ہو بھی گئے. ابھی جا رہے ہیں جی جہاز میں بیٹھنے کے لیے. The Pegasus airline disappointed very much. We are already late and we haven't even started to get into the plane. So we are gonna be late until and unless the pilot flies very fast. So let's see how it goes. Hello. We kindly ask you to follow the visual directions inside the overhead bins. Koltuk önlerine gidelim lütfen. Şu çantayı koltuğa yerleştirelim. اب سین یہ ہے کہ ہم استنبول پہنچ چکے ہیں اور لیٹ ہی پہنچے ہیں. ابھی ٹائم بھلا کیا ہو گیا. ابھی مجھے میسیج آیا تھا کہ پیگسس کا پھر سے کہ جو یہاں سے کراچی فلائٹ جانی ہے وہ بھی 1 گھنٹہ ڈیلیڈ ہو گئی ہے. مطلب وہ بھی 1 گھنٹہ لیٹ ہو گئی ہے. اچھا تو اب سین یہ ہے کہ ہم ترکی ابھی بھی پہنچے ہیں اور فلائٹ جیسے کہ میں نے بتایا تھا کہ لیٹ ہونی ہے وہی سین ہوا ہے. اور اگلی فلائٹ بھی 1 گھنٹہ ڈیلے ہو گئی ہے. وہ ہے تھی 8 بجے اور اب وہ 9 بجے ہو گئی ہے 9:05 پہ. تو اس کا مطلب ہے کہ کراچی بھی ذرا لیٹ سے پہنچیں گے لیکن اتنا ایشو نہیں ہے کیونکہ میرا آگے ویٹنگ ٹائم بہت زیادہ ہے. جب کیا نام ہے اس کا کراچی سے جو لاہور میں نے کنیکٹنگ فلائٹ لینی ہے نا لاہور کی تو اس میں صبح 10 بجے کی کنیکٹنگ فلائٹ ہے اور میکسیمم میں تقریباً 4 بجے پہنچ جاؤں گا وہاں کراچی. تو یہ معاملات ہیں. اور ابھی یہ استنبول ایئرپورٹ پہ ہیں. یہ جو ان کا سیکنڈری ہے چھوٹا والا نا اس کا آپ کو تھوڑا سا میں ویو دکھاتا ہوں دورہ کرواتا ہوں. سب وے اسٹیشن کی بتانے بنا ہوا جیسے سب وے نہیں ہوتا ٹرین سب وے. تو یس میں ڈھونڈ رہا ہوں جگہ نا نماز پڑھنے کے لیے. اکثر مجھے یاد ہے پچھلی دفعہ میں پہلے 1 سال کے بعد جب گیا تھا تو یہاں پہ ایک چھوٹی سی نا وہ مسجد بنی ہوئی تھی نماز روم کہہ لیں ایک نماز پڑھنے کے لیے. میں کہ تھوڑا سا نا کہتے ہیں اس کو وضو وغیرہ کر لوں تھوڑا سا فریش ہو لوں کیونکہ گرمی بہت ہے یہاں بھی. ابھی 30 سے 31 ڈگری سینٹی گریڈ چل رہا ہے. تو یہی معاملات ہیں. باقی اللہ خیر کرے. ایک تو ان بوسڑی والوں نے آگے لگایا ہوا ہے
پہلے 1 گھنٹہ ڈیلے کر دیا فلائٹ, اب ڈیٹ چینج کر دیا دوبارہ. کوئی یاد نہیں. تنگ ہے یہاں پہ کوئی حرکتیں شروع ہو گئی. یہی ایسے ہی ہے. کون سا گیٹ ہے؟ 7. ڈیبو میں بیٹھنے لگے ہیں. کوئی فائنلی بورڈنگ ہونے لگی ہے. کھانا ٹرائی کرتے ہیں. ہمارے پاس فورک ہے, فورک نہیں ہے, ہاں فورک ہے, بٹر نائف, یہ ہے سالٹ پیپر, ٹوتھ پک. کرتا ہوں ٹرائی پھر بتاتا ہوں یہاں سے. دکھنے میں اچھی ہے. مجھے تو پسند آئی. کالی مرچ پہنچ چکے ہیں الحمدللہ. ابھی لینڈ ہوئے ہیں تو ابھی نکل رہا ہوں باہر. بیگیج کلیکٹ کرتا ہوں اور آگے مین ایشو ہے آگے نا 5 گھنٹے کا اسٹے ہے تو دیکھتے ہیں, اللہ خیر کرے, جاتے ہیں. مجھے تھا کہ شاید سنسان ہوگا ایئرپورٹ, تو ہے کافی مطلب عوام آئی ہوئی ہے. صبح صبح سسٹم چل رہا ہے. 4 سال کے بعد زمین پہ قدم رکھا ہے تو
भैया कराची पहुंच गए हम 4 साल के बाद वतन की हवा। अभी फ़्लाइट में टाइम है 10 बजे फ़्लाइट, तो बाहर निकला हूँ मैं, इधर खड़ा होता हूँ थोड़ी देर। बाहर अंदर बैठ बैठ के तो मेरी वैसे ही थक गया हूँ काफ़ी, और हवा आपको भी थोड़ी सी दिखा देते हैं पाकिस्तान की। मेरा मूड तो बहुत है, दिल भी बहुत करता है कराची घूमने का, क्योंकि ज़ाहिरी बात है पाकिस्तान का वन ऑफ द बिगेस्ट सिटीज़, अब पता नहीं बिगेस्ट है मेरे ख्याल से आबादी के हिसाब से, और क्योंकि अब इतनी चीज़ें तो याद नहीं है पढ़ी थी किताबों में, तो दिल तो बहुत करता है, लेकिन क्या करें हालात इस तरह के हैं कि ये ना हो कि हमारी भी फेसबुक पे पोस्ट आए वही कि क्या गाना था वो, जो आज भी मेरे ख़यालों की कुछ इस तरह से ज़िंदा है, अब मुझे एग्जैक्ट नहीं याद, तो बस थोड़ा सा ना इससे यही कंसर्न है। लेकिन इंशाल्लाह कभी टाइम मिला तो ज़रूर देखेंगे इस शहर को भी। और देख सकते हैं आप हालात, वो लिफ्टर एक गाड़ी उठा के लेके जा रहा है, तो इस तरह की चीज़ें। आपके चैनल का नाम क्या है? मेरे चैनल का नाम है अली फ्रॉम लाहौर। अली फ्रॉम आपके पास इंटरनेट है? नहीं कोई मसला नहीं, आप इसको याद रखना, ठीक है? ओके। तो बच्चा मेरे पास आया बड़ा एक्साइटेड होके, कहता है कि आपके चैनल का नाम क्या है? उसको मैंने बताया अली फ्रॉम लाहौर, तो चलो बाहर नहीं तो पाकिस्तान में मशहूर हो जाए। अभी तो दिन फिर भी चढ़ा हुआ है, पिछली दफ़ा जब हम आए थे रात के 3 बज रहे थे, 2-3, उस टाइम पे तो बिल्कुल सुनसान था सब कुछ। नहीं अभी मैं जा रहा हूँ आहिस्ता आहिस्ता अंदर, अल्लाह करे कि टाइम पे हो निकल जाए और टाइम पे पहुँच जाए, तो फिर मिलते हैं लाहौर। Finally we have arrived after almost like 25 plus hours of travel, and believe me Lahore did not disappoint, it is as chaotic। अच्छा तो रीशूट करना पड़ेगा। अच्छा तो finally we have arrived at Lahore after 25 plus hours of travel, and it is as chaotic as it was like 4 years ago from today। और दरवाज़ा भी ये बंद है, मुझे लगता है उसके अंदर से घूम के जाना पड़ेगा। अच्छा माजरत सर जी, माजरत। तो हो गया अराइवल, इज़ द नंबर 1 लाहौर। और मौसम सरप्राइजिंगली ठंडा ही है थोड़ा, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कराची की तरह कोई 30 के करीब ना, तो है कोई 23 डिग्री के करीब है अभी टेम्परेचर। और बारिशें होती रही हैं मेरे ख्याल से, देखें पानी वगैरह है साइडों पे थोड़ा बहुत। तो अब मैं बाहर भी नहीं जहाँ से जा सकता, क्योंकि मेरे पास सिमें तो चल नहीं रही, और यहाँ का वाईफाई यूज़ करके ही मैं उनको कॉल करूँगा घर वालों को, और उनको बताऊँगा कि कहाँ पहुँचा हूँ मैं और उन्होंने कहाँ पे आना है। तो एक्साइटेड भी हूँ, थोड़ा सा धक भी हो रही है, और थका तो मैं बहुत हुआ हूँ। बाकी अल्लाह खैर करे, जो होगा सो देखेंगे।